बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी अच्छी हूँ। तो आज बच्चों की बहुत ज़िद थी कि मम्मा भेलपूरी भेलपूरी बनाए। तो चले भेलपूरी बनाते हैं। तो मैंने सबसे पहले ले ली हूँ मुरमुरे, फिर प्याज काट डाली थी मैंने, प्याज टमाटर कोतमीर, और ये है आलू। शो के बगैर भेलपूरी में कोई मज़ा ही नहीं आता है। अगर आप भी घर में बच्चों के लिए भेलपूरी बना रहे हैं तो सबसे पहले मुरमुरे के बाद में हमें शो लेना है। आलू शो ले ले या चूड़ा ले ले, जो भी आपके घर में है वो ले ले। तो मैंने 2 पैकेट डाल दी थी यहाँ पर, और फिर टमाटर डाल दी, प्याज डाल दी। यहाँ पर मुझे प्याज थोड़ी ज़्यादा नज़र आ रही थी तो मैंने कहा चलो थोड़ी कम कर लेते हैं, किसी दाल के तड़के में काम आएंगी। उसके बाद मैंने ले ली है कश्मीरी लाल मिर्च 2 चम्मच। ठीक है, अगर आपके बच्चे ज़्यादा तीखे खाते हैं तो ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं या इसे कम ही रहने दें, ज़्यादा मत डालें। थोड़ा सा नमक डाल दी, चटपटा मसाला, हमारी ज़ुबान में इसे परवीन मसाला कहते हैं हमारे मोहल्ले में। आपके मोहल्ले में क्या कहते हैं मुझे ज़रूर बताएं। यहाँ पर मैंने थोड़े से मसाले ऐड कर ली थी। फिर देखिए अब इसे अच्छी तरह से हमें मिक्स करना है। उसके पहले हमने इसमें इमली का पानी अच्छे से मैंने इसे कुचल डाली थी, ठेस डाली थी, और इसमें थोड़ा सा शक्कर भी ऐड करी थी। मेरे पास गुड़ नहीं था, अगर आपके पास गुड़ है तो बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो देखिए बच्चों को मैंने अच्छे से मिला के, उसे हिला के बच्चों को मैं अब तकसीम करने जा रही थी। तो ये मदिया को ले ली प्लेट, कैफ को ले ली, और मुझे ले ली, आयत को भी ले ली। ठीक है, आयत तो तेज़ खाती नहीं है मगर बहुत ज़िद कर रही थी मम्मा मुझे भी खानी है, मुझे भी खानी है। जब खाई, जब उसकी नानी याद आ रही थी, इतना रोई जा रही थी, इतना रोई जा रही थी, क्योंकि आयत तेज़ नहीं खाती है, और जब तेज़ खा ली तो बहुत ही रो रही थी। और मेरी लाइट भी चली गई थी, या मैं मोबाइल के फ्लैश से वीडियो भी बना रही थी और बच्चों को भी खिला रही थी। तो देखिए बच्चे लड़ रहे थे, थोड़ी सी कम पड़ गई थी, थोड़ी ज़्यादा बना लेना था। नेक्स्ट टाइम मैं थोड़ी ज़्यादा बनाऊंगी। फिर मैंने जल्दी से पका ली खाना। रात का भी मैंने खाना पका ली थी, दाल चावल। बच्चों को चाय पानी करे बाद मैं बहुत देर के बाद बर्तन की तरफ आ गई। मुझे दाल चावल के टाइम पे भी थोड़ा सा रिकॉर्ड करना था, लेकिन मैं भूल गई। चलो कोई बात नहीं, नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊंगी मैं पकाने का भी। फिर पूरा काम करे बाद मैंने लास्ट में पकाने के बाद, खाना खाने के बाद में बर्तन धो ली। हमें बर्तन धोए बिगड़ नहीं सोना चाहिए, ये भी एक हमारे इसमें आता है। बर्तन धो के साफ़ सफाई तो आधा ईमान है। जब हम रात में ही सब काम अच्छे मुकम्मल तौर पर करके सोते हैं ना, तो सुबह में हमारा किचन इतना खिला खिला सा, इतना सुकून भरा लगता है कि आपको मैं बता ही नहीं सकती। जो करता है, जो साफ़ सुफ करके सोता है, उसे ही पता है कि कितना मज़ा आता है। सुबह उठते ही हम चाय पीते हैं सुकून से, और लग जाते हैं हमारे पकाने में। इसमें हमें क्लीन करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, ना ही बर्तन धोने की ज़रूरत पड़ती है, ना ही दूसरा साफ़ सफाई करने की ज़रूरत पड़ती है। नहीं तो बर्तन जिस दिन नहीं धोए, जिस दिन तबीयत ख़राब हुई, चाहे हम कहीं बाहर चल गए मम्मी पापा के वहाँ, तब तो मतलब कि इतनी शामत आ जाती है, कभी डोंगा नहीं मिलता, कभी भगोना नहीं मिलता, कभी गिलासा नहीं मिलती। तो हमें बर्तन पहली फुर्सत में हमें बर्तन धोना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए मेरा पूरे बर्तन माशाल्लाह से क्लीन हो गए थे। ये मेरी मनी प्लांट की जो डिब्बा है वो ऊपर से गिर गया था, फिर मैंने उसे भी अच्छे से धो के पानी भर दी उसमें भी। वो भी वही है, मुझे प्लांट का बहुत ही शौक है। अगर आपको भी शौक है तो मुझे बताना, मैं ऊपर की मेरे टेरिस पे के भी पूरे झाड़ा आपकी वो बताऊंगी। तो मैंने पूरे क्लीन कर ली, बकेट भी धो डाली मैंने। साथों साथ जो भी मैं बर्तन धोती हूँ उसके साथ एक आधी बकेट तो मैं धो ही लेती हूँ। चाहे जो बकेट दिखी नज़र के सामने बकेट धो लिया, केतली दिखी केतली धो ली, चाहे टब दिखा टब धो डाले, जो भी मतलब जो भी है आप करते जाए। जब कपड़े भी धोते हैं आप, अगर तो सिंपल से कपड़े ही ना धोए, बेडशीट धो ले, कुशन कवर धो ले, पर्दे वगैरह धो ले। मतलब ये क्लीन घर साफ सुफ भी होता है,
اور ہر چیز اچھی بھی نظر آتی ہے، اور ہمارا گھر بھی اچھا دکھتا ہے، اور ہم بھی اس کو دیکھ کر خوش ہوتے ہیں۔ تو ہمارے یہاں پر ہاتھ چالو ہے لیکن زبان بند ہے، تو نہیں، ہمیں زبان بھی اللہ کے ذکر سے چالو رکھنا چاہیے۔ تو میری ہم ماشاء اللہ سے ہمیشہ سے عادت ہے، جب بھی میں برتن، کپڑے، فرشہ جو بھی پوچھتی ہوں چالو رہتے ہیں ہاتھ، وہ ٹائم پہ میری زبان میں ماشاء اللہ سے استغفر اللہ ربی من کل ذنبی واتوبی اس سے چالو رہتی ہے، یا صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم سے مطلب اتنی برکت آتی ہے، اتنی برکت آتی ہے الحمدللہ سے۔ جب بھی آپ کام کرے، برتن دھوئے، کپڑے دھوئے، فرشہ پوچھے، جو بھی کام کرے، تو آپ نے لازمی اللہ کا ذکر کرنا ہے، تو کرنا ہے۔ اگر آپ نے دل میں ٹھان لیے نا کہ نہیں میں کروں گی، ہمیں دنیا ہی نہیں بنانی ہے، ہمیں آخرت بھی بنانی ہے۔ ہم اپنے گھر کے لیے کتنا سوچتے ہیں، کتنا کرتے ہیں، اور وہاں کے گھر کا کیا، وہاں تو ہمیں اکیلے چھوڑ کے سب چلے جائیں گے، ہمارے نام اعمال ہی ہمارے ساتھ آئیں گے، تو ہمیں وہاں کی بھی دنیا سجانی ہے۔ تو اس لیے ہمیں ہمیشہ اپنے گناہوں کی توبہ کرنی چاہیے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنبی، استغفر اللہ ربی من کل ذنبی ہمیشہ پڑھنی ہے۔ اور صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ کی زندگی میں، اگر آپ کی لائف میں وقت میں بہت کم وقت برکت ہے، کام آپ کا دن بھر لمتا ہے، تو آپ نے لازمی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ پڑھی۔ دیکھیے چٹکیوں میں آپ کے کاموں بنیں گے۔ اس مطلب کہ ایسا ہوگا کہ کوئی آ کے کھڑے گیا، کتنی جلدی کچھ ہو گیا، کام ہی ہو گیا، ایسا ہوگا۔ جو اللہ کے ذکر میں بہت ماشاء اللہ سے طاقت ہے، اور استغفر اللہ کی تو اتنی ہے مطلب کہ جو چاہے وہ مل جاتا ہے استغفر اللہ سے۔ آپ ذہن میں بھی، آپ کی زبان سے بھی وہ ورڈز نہیں آئے، بس اپنی ذہن میں وہ ورڈ آگے کوئی چیز، تو اللہ تعالیٰ آپ کے پاس حاضر کر دیتے۔ استغفر اللہ میں اتنی طاقت ہے۔ تو دیکھیے میں نے یہاں کچن ٹاپ بھی صاف کر لی تھی، اور وہی دستی سے میں نے نیچے کا بھی فرش جو پانی گر جاتا ہے نا برتن دھوتے دھوتے، تو وہ بھی اب میں وائفر لانے جاؤں گی تو آیت مجھے دیکھ لیں گی کہ مما مجھے لے لے، تو میں کام کرے بغیر آیت کو دیکھتی ہی نہیں ہوں، آیت کے سامنے جاتی ہی نہیں ہوں، نہیں تو وہ مجھے پکڑ لیتی ہے۔ میری آیت بہت ماشاء اللہ سے بہت پیاری ہے، بہت ہی لاڈلی دلاری ہے میری۔ تو دیکھیے میں نے جلدی سے وہی دستی سے میں نے پورا کچن ماشاء اللہ سے پوچھ ڈالی تھی۔ تو پھر یہاں پر آ جاتا ہے آپ بچوں کو سلانے کا ٹائم، تو میں جلدی کچن صاف کر رہی تھی۔ ہم نے کھانا وغیرہ سب کھا لیے تھے، اور میں نے کچن پوچھ ڈالی تھی، ٹھیک ہے۔ اور ہمیں اگر آپ کی لائف چینج نظر آنی چاہیے، دیکھنی چاہیے، اگر آپ کے برے مسئلے مسائل ہے، تو آپ نے استغفر اللہ کا ذکر آج سے ابھی سے شروع کر دیں گے۔ دیکھیے آپ کی کیسے لائف چینج ہوتی ہے، کیسے اللہ آپ کے بگڑے ہوئے کام بناتا ہے، کیسے آپ کے ہر مسئلے حل ہوتے نظر آئیں گے۔ آپ یقین بھی نہیں کرو گے، آپ مجھے دعائیں دو گے کہ صحیح سچ میں باجی آپ نے کیا کہا تھا۔ میں تو میرے بچوں کو بھی بولتی ہوں بیٹا استغفر اللہ ربی من کل ذنبی ہمیشہ پڑھو۔ میرے بچوں کی اتنی بڑی دعا نہیں آتی تو ہمیشہ استغفر اللہ میرے بچے ماشاء اللہ سے پڑھتے ہیں۔ تو دیکھیے یہ ہمارا سونے کا ٹائم ہو چکا ہے۔ میں نے گدے لا کر یہاں پر بچھا لی تھی۔ ہم بیڈ روم میں نہیں سوتے ہیں، ہم ہال میں سوتے ہیں بچے گدے بچھا کر۔ تب گدے بچھا کے میں بیڈ شیٹ بچھا رہی تھی کہ آیت میڈم آ گئے۔ آیت میڈم مطلب بستر بچھاتی سے اتنی خوش ہو جاتی ہے کہ میں آپ کو کیا بتاؤں، بہت ہی خوش ہو جاتی ہے، اور بہت ہی شیطان گھس جاتا ہے اس کے آنکھ میں کہ میں کیسے مستیاں کروں۔ اس کے اوپر کھڑے جاتی ہے، بار گر جاتی ہے ہٹک سے، جھمپنگ جھپاک جھولا سمجھتی ہے اسے وہ گدوں کو، بہت ہی مستیاں کرتی ہے۔ تو یہ تھا میرا آج کا ویڈیو۔ اگر آپ کو اچھا لگے ہے تو پلیز لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔